खातून जन्नत जनाब सैयदा फातिमा ज़हरा सलाम अल्लाह अलैहा, आपका मकाम व मर्तबा इस कदर बुलंद है कि उसको लफ्जों में बयान नहीं किया जा सकता। इसके बावजूद आपका जब वक्त विसाल करीब आया तो जनाब सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आपकी ज़ौजा मोहतरमा उस वक्त वहां पर मौजूद थी, उनसे कहा कि मैं एक बात पर बड़ी परेशान हूं, बड़ी गमगीन हूं। पूछा वो क्या? कहा जब जनाजा लेकर जाते हैं, चारपाई पर जनाजा पड़ा होता है तो जिस्म की हैत, जिस्म बारीक है, मोटा है, वो जिस्म की जो नक्शो निगार हैं वो जाहिर होते हैं। मैं ये चाहती हूं कि जब मेरा जनाजा जाए तो मेरे जिस्म के नक्शो निगार जाहिर ना हो, मैं इसलिए बड़ी परेशान हूं। तो जनाब सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आपकी ज़ौजा मोहतरमा, उन्होंने कहा कि मैं जब हबशा की तरफ गई थी, मैंने वहां देखा था कि एक जनाजा इस अंदाज से निकला कि चारपाई के चारों पायों के साथ छड़ियां बांध रखी थी, फिर उस पर कपड़ा दिया हुआ था। इस तरह पर्दे का बेहतरीन इंतजाम हो जाता है। तो जनाब खातून जन्नत, जब आपने ये बात सुनी, आपके चेहरे पर मुस्कुराहट, आपने ये कहा कि शुक्र है अल्लाह का जिसने तुम्हें भेजा और तुमने मेरी ये मदद की, मेरा जो दिल में बोझ था उसको हल्का कर दिया। फिर मौला कायनात को बुलाकर आपने ये कहा कि मेरा जनाजा रात के अंधेरे में ले जाया जाए और इस अंदाज से पर्दा डालकर ले जाया जाए ताकि मरने के बाद भी मेरे जिस्म की कोई हैत किसी के सामने जाहिर ना हो, किसी को ये पता ना चले कि खातून जन्नत का जिस्म कैसा था। अहबाब गिरामी, आज हम इस बात का ख्याल नहीं करते, हम भूल जाते हैं। गुज़िश्ता दिनों एक जनाजा कब्रिस्तान की तरफ ले जाया गया, औरत का जनाजा था। मैं जनाजा पढ़ने के लिए गया तो मैंने ये देखा कि वहां रास्ते में जनाजा रोक कर चेहरा दिखाया जा रहा था। आपने भी बार ऐसा मौका देखा होगा। तो अहबाब गिरामी, जब ये बात मैंने की कि औरत का जनाजा है, आप इस अंदाज से औरत के जनाजे को रास्ते में ना रोका करें, ना इस अंदाज से चेहरा दिखाया करें, तो आगे से जवाब ये मिला कि जब ये जिंदा थी तब कौन सा पर्दा करती थी, तब भी बगैर पर्दे के फिरती थी, हमने चेहरा दिखा दिया तो कौन सी बड़ी बात। तो अहबाब गिरामी, जब वो जिंदा थी तो उस वक्त उसकी अपनी जिम्मेदारी थी, उस वक्त उसको उसके अपने ऊपर लाजिम था कि वो पर्दा करे, वो अपने चेहरे को, अपने जिस्म को लोगों से छुपाए, ये उसके अपने ऊपर फर्ज था। अब जब वो दुनिया से चली गई तो अब उसके लवाहिकीन पर फर्ज है। अगर जिंदगी के दौरान वो अपना चेहरा सामने लाकर पर्दे में नहीं रहेगी तो इसका गुनाह उस खुद पर होगा, लेकिन मरने के बाद अगर इस अंदाज से उसका चेहरा दिखाया जाएगा तो फिर वो सारे उस वक्त जो उसके लवाहिकीन मौजूद हैं वो गुनाहगार होंगे। तो हम अपना ख्याल करें, अपने बारे में सोचें। फिर जब तदफीन का वक्त आता है उस वक्त अगर कहा जाए कि भाई जो इसके महरम रिश्तेदार हैं वो सिर्फ कब्र में उतारे, बाकी पीछे हट जाएं, तो फिर भी तरह तरह की बातें की जाती हैं। कोई कहता है भाई इतनी बूढ़ी है, अब क्या इसका पर्दा देखना करना। कोई कहता है कि ये हमारी माँ जैसी है, कोई कहता है हमारी तो बहन जैसी है, कोई किसी अंदाज से, कोई किसी अंदाज से। क्या अल्लाह रब्बुल इज्जत को नहीं पता था? अगर ऐसा होता कि सिर्फ जवानी में पर्दा करना है, बुढ़ापे में पर्दा नहीं करना, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ये हुक्म नाजिल कर देता कि जवानी में तो पर्दा करो, बुढ़ापे में पर्दे की कोई जरूरत नहीं। कहीं कुरान में नहीं आया कि सिर्फ जवानी में पर्दा करना है, बुढ़ापे में नहीं। कहीं कुरान की आयत में नहीं आया ये बात, ना हदीस मुबारका में ये बात आई। तो अहबाब गिरामी, ये जो कुरान मजीद फुरकान हमीद के मसाइल हैं, ये उलमाए किराम कोई अपने पास से बयान नहीं करते, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का हुक्म होता है, जो आप तक पहुंचाया जाता है। जब अल्लाह रब्बुल इज्जत का हुक्म सुने फिर ये ऐसी अपने पास से तावीलें घड़ना,
یہ اہل ایمان کا شیوا نہیں، بلکہ قرآن مجید فرقان حمید اس کو بیان کرتا ہے کہ یہود و نصارہ جب اپنی کتابوں کے حکم سنتے تھے تو آگے سے ایسے تعویلیں کھڑا کرتے تھے۔ یہ ان کا طریقہ ہے۔ اہل ایمان کا طریقہ کیا ہے کہ جب قرآن کی کوئی آیت نازل ہوئی، صحابہ کرام نے، اہل بیت اطہار نے اس قرآن کے حکم پر اس انداز سے عمل کیا کہ اس کی مثال تاریخ کے اندر کوئی اور نہیں ملتی۔ تو ہم ان کے نام لیوا ہیں، ان سے محبت کرنے والے ہیں، ان کی محبت کا دم بھرنے والے ہیں۔ یہ تو ہم کہہ دیتے ہیں، قبر میں جائیں گے تو اللہ جانے، اللہ کا رسول جانے، ہم رسول اللہ سے محبت کرنے والے ہیں، ہمیں قبر کی سختیاں کیا کہیں گی، ہم اہل بیت اطہار سے محبت کرنے والے ہیں، ہمیں معاشر کی سختیاں کیا کہیں گی۔ یہ دعویٰ تو ہم کر دیتے ہیں، لیکن جو محبت کا دعویٰ ہے اس پر ہمارے پاس دلیل کیا ہے؟ کیا ہمارا کردار قرآن کے مطابق ہے؟ کیا ہمارا کردار امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کے کردار کے مطابق ہے؟ کیا ہم ان کی سیرت کو اپناتے ہیں؟ احباب گرامی، رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ اپنے دامن میں بے شمار رحمتیں اور برکتیں لے کر ہم پر سایہ فگن ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم رمضان المبارک کے اس ماہ مبارک سے فائدہ اٹھائیں اور اپنے کردار کو سنوارنے کی کوشش کریں، اپنی گفتار کو سنوارنے کی کوشش کریں۔ آج ہم زبان سے جب بھی بولتے ہیں گالی کے علاوہ بات ہی نہیں ہوتی، فلاں اس انداز سے گالی کے علاوہ بات کرنا ہم گوارا ہی نہیں کرتے، اور کسی کو مذاق میں، کسی کو کسی انداز سے گالیاں دی جا رہی ہیں۔ جھوٹ کے علاوہ بات کرنا ہم گوارا ہی نہیں کرتے۔ جب بولیں گے کبھی کسی کے بارے میں غیبت کے علاوہ ہم بات نہیں کرتے، کبھی کسی پر بہتان باندھے جا رہے ہیں، کبھی کچھ۔ احباب گرامی، یہ اسلامی تعلیمات نہیں ہیں۔ رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ، جیسا کہ میں نے گزشتہ جمعۃ المبارک پر بھی بیان کیا تھا کہ ہم روزے کے دوران 1 منٹ بھی رہتا ہو تو کوئی چیز نہیں کھاتے، کوئی چیز نہیں پیتے۔ کیوں؟ اللہ دیکھ رہا ہے۔ تو جب گالی بکتے ہیں تب اللہ نہیں دیکھ رہا ہوتا، جب جھوٹ بولا جاتا ہے تب اللہ نہیں دیکھ رہا ہوتا۔ احباب گرامی، ضرورت ہے اس امر کی، ہم اپنے کردار کو صاف کریں، اپنے گفتار کو صاف کریں، اپنا رویہ، اپنا انداز وہ اپنائے جو قرآن والا ہو، جو حضور کے فرمان والا ہو۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے، خالق کائنات ہمیں دین اسلام کو سمجھنے، ان پاکان امت سے محبت و عقیدت رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوایا ان الحمدللہ رب العالمین۔